अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुश्मन पर कहर बनकर टूटने वाली पाकिस्तान आर्मी, क्या सुभान अल्लाह, क्या ऑपरेशन किया है पिछले 8 घंटों में। भारत को तारीखी तारीखी नुकसान दिया है। भारत अब 10 दफ़ा सोचेगा किसी पर इस तरह रोब जमाने या दुनिया को बताने के जी मैं एशिया की सुपर पावर हूँ। इतना खूबसूरत ऑपरेशन बनियान अल मरसूस, ये इस ऑपरेशन का नाम रखा गया है। सीसा पलाई दीवार इसका मतलब है, बनियान अल मरसूस का मतलब है सीसा पलाई हुई दीवार। मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा, वीडियो में बहुत लंबी नहीं करने वाला, लेकिन उसमें अब तक पिछले 9 घंटों में जो नुकसान हुआ है भारत का, मैं सिर्फ आपको वो बताऊंगा कि कहाँ कहाँ कितना नुकसान हुआ है। ये वो भारत है जो पिछले 4 दिन से पहला हमला करने के बाद, पहले इसने जो भावलपुर मुरीद के वगैरह में जो हमला किया, उसके बाद इसने बस नहीं किया, लोगों को, दुनिया को ये बताता रहा कि जी मैं तो एस्केलेशन चाहता ही नहीं, यहाँ ख़त्म करना चाहता हूँ। लेकिन कभी ड्रोन भेज रहा है, कभी मिसाइल भेज रहा है। और कल रात को जब ये ऑपरेशन बनियान अल मरसूस शुरू हुआ, उससे पहले इसने नूर खान एयर बेस पर हमला किया मिसाइल के साथ। और ड्रोन्स जो हैं वो पूरे पिंडी इस्लामाबाद में जो है देखे गए, छतों पर लोगों की उड़ रहे थे। बहरहाल आज की वीडियो में जो मैं आपको इस खुफिया ऑपरेशन, अब तो खैर खुफिया भी नहीं रहा, अब तो ये हो गया है, इतना नुकसान हुआ है कि भारत का जो दिफाई निज़ाम है, भारत का जो दिफाई निज़ाम, उसको बुनियादें हिलाकर रख दी हैं। सिर्फ ये ऑपरेशन नहीं, उसकी पूरे सिस्टम की ऐसी तैसी फेर के रख दी है। उनका दिफाई सिस्टम, उनका जो ग्रिड स्टेशंस, उनके जो ज़ख़ीरे हैं, जितना कुछ भी उन्होंने समझा हुआ था, और ऐसी ऐसी जगह पर पाकिस्तान पहुंचा है जहां इंडिया अब तक ये सोच रहा है कि इस जगह का इनको कैसे पता था। दिल्ली में हमारे ड्रोन्स उस जगह पर उड़े हैं जहां आप तसव्वुर नहीं कर सकते, कि इंडिया को अंदाज़ा भी नहीं होगा कि पाकिस्तान को ये जगह भी पता थी। यानी इस हद तक नुकसान पहुंचाया है, और इस हद तक पहुंचा है जो उनकी वेबसाइट्स और जो उनके ग्रिड स्टेशन, जो उनकी खुफिया तनसीबात थी, उनके जो एरोनॉटिकल जो इलाके थे, वहाँ की वेबसाइट, इवन के मौजूदा जमात बीजेपी का जो अपनी मोदी की जो अपनी जमात की वेबसाइट है, वो भी हैक कर ली। यानी एक तरफ साइबर अटैक ने उनकी तबाहियाँ फेर के रख दी, उनका सिस्टम ही नकारा कर दिया। 70 इलाके उनके जो हैं, 70 शहर, वो अंधेरे में डूबे हुए थे। हमारे हैकरों ने उनको तबाह करके रख दिया था। उनका ग्रिड स्टेशन जो है वो बंद करके रख दिए थे। उनको पता ही नहीं चल रहा था हम करें क्या। और अपना मीडिया उनका क्या क्या चला रहा है, एक मिसाइल गिरा था, वो हमने फतह वो डिफ्यूज़ कर दिया, वो हमने रास्ते में ख़त्म कर दिया। बहरहाल आगे चलते मैं आपको बताता हूँ कि इन्होंने नुकसान क्या क्या किया। अच्छा, जो तस्दीक शुदा रिपोर्ट है, मैं आपको वो बता रहा हूँ। ये नहीं कि मैं अपने पास से बता रहा हूँ। जो अभी तक हुकूमत पाकिस्तान ने या सिक्योरिटी ज़राए ने जो जवाबी कार्रवाई की है, उसमें जो अब तक की तस्दीक शुदा रिपोर्ट्स हैं, वो 25 से ज़ायद अहम फ़ौजी और स्ट्रेटेजिक अहदाफ को निशाना बनाया गया है। फौजी और स्ट्रेटेजिक, जो मैंने कहा कि वेबसाइट्स वगैरह और उनके ग्रिड स्टेशन और जो जहाँ ज़ख़ीरा करते हैं, वो जो किए हैं, मैं आपको वन बाय ये 25 बेसिकली इनका नुकसान हुआ है। अच्छा, भारतीय जो भरमुस मिसाइल का ज़ख़ीरा तबाह हो चुका है। ये वो ब्रह्मोस मिसाइल का जो है ये स्टोरेज था, इसको सबसे पहले हिट किया पाकिस्तान के शाहीनों ने। और मैंने वीडियोस देखी हैं यार, क्या खूबसूरत वीडियो है। वो जहाज़ का जो पायलट है हमारा शाहीन, वो यूं ऐसे ऐसे करता हुआ जा रहा है, और उनकी गनें जो हैं उसको पकड़ने की कोशिश कर रही हैं, एंटी एयरक्राफ्ट, लेकिन वो ऐसे ऐसे करता बस निकल ही गया। मुझे तो ये समझ नहीं आई कि ये कौन सी मूवी का सीन है। ऐसा तो वो मिशन इम्पॉसिबल में भी नहीं ऐसे वो चलाया होगा उसने, जैसे इसने आज चला के रख दिया। बहरहाल एक तो मैंने आपको बताया ये स्टोरेज। उसके बाद उधमपुर और पठानकोट जैसे जो बड़े एयर बेसिस हैं, पठानकोट और उधमपुर, इनके बहुत बड़े बड़े एयर बेसिस हैं, ये तबाह करके रख दी हैं। दिल्ली जैसे शहर में हाई अलर्ट नाफिज करवा दिया इन्होंने। दिल्ली जैसे शहर में हाई अलर्ट, दिल्ली उनका कैपिटल है, और हमें ये कह रहे हैं कि हमारा नूर बेस, जो नूर खान एयर बेस है, वो हमने तबाह कर दिया है। पिंडी जो है वो ख़त्म हो चुका है, नक्शे से हट चुका है। मैं अभी थोड़ी देर बाद एक वीडियो अपलोड करूंगा पिंडी की भी, आपको दिखाऊंगा कि पिंडी में इस वक्त क्या हालात हैं। लोग फूड स्ट्रीट में बैठ के खाने खा रहे हैं, और नूर खान एयर बेस के भी मैं आपको कोशिश करूंगा कि वो भी आपको दिखाऊं। बहरहाल वन बाय वन जी, पहले चलते हैं बियास बरमूस मिसाइल स्टोरेज मुकम्मल तबाह। पहला हमला यहाँ पर हुआ था, ब्रह्मोस जो मैंने आपको बताया सबसे बड़ा इनका। अच्छा, उधमपुर एयर डिफेंस सिस्टम्स नकारा,
پورا ایئر جو میں اس کی مالیت ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. یہ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ان کا تباہ ہوا ہے. پٹھان کوٹ پرسائز میزائل حملہ ہوا ہے پٹھان کوٹ میں, یعنی بالکل جسے کہتے ہیں نا نپا تلاسا, اور ان کی بکھیاں ادھیڑ کے رکھ دی ہیں وہاں پر. اس کے بعد آ جائیں جی جلندر میں. جلندر میں جو فضائی حملے ہوئے ہیں, جلندر کا جو ان کا ذخیرہ تھا, جو ان کا ریڈار سسٹم کو ڈیٹیکٹ کرنے والا سسٹم تھا, اس کو تباہ کر کے رکھ دیا. اس کے بعد آ جائیں جی گجرات میں, ان کے جو ایئر بیسز تھی گجرات میں, ان کو ہٹ کیا گیا, ٹارگیٹ کیا گیا, تباہ کر دی گئی. آپ یہ نوٹ بھی کرتے جائیے گا, یہ نہ ہو کہ میں بولتا رہوں اور بعد میں آپ کو یاد ہی نہ رہے. یہ ابھی تو صرف گجرات پہنچے ہیں, ہم نے بہت دور جانا ہے. اچھا دلی ریجن میں آ جائیں, حصار کے قریب ان کا ایک میزائل جو ہے وہ سسٹم اس کو تباہ کیا گیا, جہاں پر میزائل نصب کیے ہوئے تھے چھوڑنے کے لیے, اور ان کی بیسیکلی ان کی حفاظت کے لیے تھے. اس کے بعد آ جائیں جی راجستھان, اہم تنصیبات راجستھان میں ان کی تباہ کر دی گئی ہیں. یہ راجستھان جو ہے چونکہ سندھ کے ساتھ ہے, اس لیے یہ وہاں پر بہت زیادہ انہوں نے ذخیرے جمع کر کے رکھے ہوئے. اس کے بعد آ جائیں جی سری نگر میں 20 بھارتی اہلکار وہاں پر انہوں نے مارے ہیں. 20 سری نگر, اور شدید شیلنگ ہوئی تھی رات کو. میرے دوست وہاں رہتے ہیں, وہ خود مجھے وہاں سے آوازیں سنوا رہے تھے کہ یہ دیکھیں یہ کتنی شدید. اس کے بعد آ جائیں چندی گڑھ. چندی گڑھ میں ان کے ہتھیاروں کا بہت بڑا ذخیرہ تھا, وہ بھی تباہ کر دیا گیا. ابھی ہم چندی گڑھ پہنچے ہیں, آگے آگے سنتے جائیں. امبالہ ایئر فورس اسٹیشن جو ہے ان کا معذرت, جو امبالہ میں ان کا ایئر فورس اسٹیشن جو ہے وہ بالکل اس کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیا. اس کے بعد آ جائیں جی گوالیار, ریڈار سسٹم تہس نہس کر کے رکھ دیا. شاہین و سلام ہے تو انو یار, پاک فوج اتنے دنوں سے رکی ہوئی تھی اور اس کو بار بار سمجھا رہی تھی نہ کر نہ کر. خیر گوالیار کے بعد چلیں جی بٹنڈا, لاجسٹک ہب پر حملہ. یہ بٹنڈا میں جو ان کی لاجسٹکس ہیں, اس کے ہب جہاں پہ بالکل آپ کہہ لیں کہ ایک سٹوریج یا ایک گودام کہہ لیں آپ, وہ تباہ کر دیا. لیا نگرانی کا نظام مفلوج ہوا ہے. نگرانی کا نظام جو مفلوج ہوا ہے نا, یہ دنیا کا مہنگا ترین نظام تھا, S-400. اس کی میں آپ کو تفصیل تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں. پونے آ جائیں جی, ان کا سگنل بیس پر حملہ ہوا, اور سگنل بیس ان کا پارشلی ڈیمیج بتا رہے ہیں کہ ہوا ہے, مکمل تباہ نہیں, پارشلی ڈیمیج ہوا ہے. نگروٹا میں کمانڈ سینٹر تباہ. یہ ابھی ہم نگروٹا پہنچے ہیں, ابھی ہم رکے نہیں ہیں, ابھی ہم چل رہے ہیں, اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ابھی آپریشن بھی جاری ہے. اچھا اس کے بعد آ جائے دھیرا نگری, آرٹلری پوزیشن تباہ. ٹھیک ہے, آرٹلری جو ان کی پوزیشن تھی, ٹینکس اور یہ وہ ساری چیزیں, مشین گنیں, وہ تباہ. اچھا ادھمپور میں جو S-400 سسٹم تباہ ہوا ہے, آپ جانتے نہیں ہیں کہ $1.5 بلین اس کی مالیت تھی, اور یہ کسی بھی میزائل کو اڑنے سے جیسے ہی وہ اڑتا تھا میزائل ان کی طرف, یہ سسٹم اس کو ناکارہ بنا دیتا تھا. یہ اتنا بڑا اتنا مہنگا سسٹم تھا S-400, اور ہماری شاہینوں نے اور میزائلوں نے, فتح 1 نے, ابھی صرف فتح 1 یوز ہوا ہے, اس کو S-400 کو اڑا کر رکھ دیا. بھارت اب تک یہ سوچنے سے قاصر ہے کہ جو میرا ہو چکا ہے, میں ہن جاواں تے جاواں کتنے. بہرحال اچھا جی ٹاپ پہ آ جائیں جی. برگیڈ ہیڈ کوارٹرز ملبہ کا ڈھیر بن چکا ہے ان کا جی ٹاپ پہ. اچھا نیشنل گریڈ, بھارت کا جو 70% بجلی کا سسٹم ہے, وہ انہوں نے, ہمارے ہیکرز نے ہیک کر لیا تھا. یہ جو ہیکرز کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو حملہ ہوا ہے, انہوں نے ان کا 70% ان کا جو گریڈ سٹیشن ہے وہ اپنے قبضے میں کر لیا تھا, اور ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ اب ہم جائیں تو جائیں کہاں. 70% ان کا علاقہ تو بجلی سے محروم ہو چکا تھا. یہ حملے صرف ایک فوجی آپریشن نہیں ہے, یاد رکھیے گا, یہ دشمن کے غرور پر کاری ضرب ہے. اس کا غرور تھا میں ہندوستان, میں یہ کر دوں گا, پاکستان نے یہ کیا تو میں وہ کر دوں گا. پاکستان نے آج واضح کر دیا ہے کہ ہماری سالمیت, خود مختاری اور دفاع پر کسی قسم کا سمجھوتا منظور نہیں. آپریشن بنیال المنصوص نے یہ پیغام دشمن کو پہنچا دیا ہے کہ آئندہ اگر میلی آنکھ سے دیکھے گا, ابھی بھی پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ اگر بھی تم آگے بھی چلنا چاہتے ہو تو ہم اس کا بھی جواب دیں گے, پتھر سے دیں گے, اینٹ کا جواب. لیکن اگر رکنا چاہتے ہو تو ہم اس کو ویلکم کریں گے, بٹ نہیں تو پھر
چل سو چل لیے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.